वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू अरबिक स्टडी ग्रुप ऑफ इंडिया। अरबिक स्टडी ग्रुप ऑफ इंडिया में हम आपको खुशामदीद कहते हैं और आपका इस्तकबाल करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। तो आप जो है अगर यूजीसी नेट अरबी की तैयारी कर रहे हैं, इसी तरीके से सेट कश्मीर के एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, तो आप हमारे क्रैश कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पर हमारी 9:30 बजे रात में 9:30 बजे लाइव क्लासेस होती हैं। वो क्रैश कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पर पूरा सिलेबस डिटेल में कवर कराया जाएगा। अगर आप लाइव ज्वाइन नहीं कर सकते हैं तो उस लाइव क्लासेस की रिकॉर्डेड वीडियोस भी आपके साथ शेयर की जाती हैं। इसी तरीके से आप हमारी टेस्ट सीरीज़ भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर हम डेली कोई शेयर करते हैं, उसी तरीके से वीकली हमारा मॉक टेस्ट शेयर किया जाता है। तो चलिए आज की वीडियो में जो हमने एक नई सीरीज़ शुरू की है यूनिट वाइज PYQs, इंशाल्लाह उसको देने की कोशिश करेंगे। यूनिट 10 पे हमारा पार्ट 1 आया, उसको देख सकते हैं अगर आपने नहीं देखा है। अब पार्ट 2 पे हम बात करेंगे, और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आप शेयर करना, लाइक करना, कमेंट ज़रूर करना। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर बहुत सारे सवाल, हमने 20 सवाल जो 20 क्वेश्चन देखे, तो आप देखेंगे 3, 4, 5 क्वेश्चन तकरीबन रिपीटेशन हुए हैं, लेकिन फिर भी हमने उसको डाल दिया है ताकि आपकी नज़रों में फिर भी पता चले कि कौन से सवाल रिपीट हुए हैं, किन किन सालों में रिपीट हुए हैं। ठीक है, तो 20 क्वेश्चन एक वीडियो में हम लाया करेंगे जो यूनिट वाइज है। तकरीबन अभी यूनिट 10 चलेगा, इसके लिए 5-6 वीडियोज़ तो आएंगी ही, क्योंकि 100 से ऊपर क्वेश्चन तकरीबन बनेंगे। चलिए शुरू करते हैं। तो पहला सवाल यहाँ पर है आसिमतुल जमाहीर अल अरबिया अल लीबिया। ठीक है, तो लीबिया का पूरा नाम क्या है? अल जमाहीर अल अरबिया अल लीबिया, ऐसे ये नाम भी आप यहाँ से याद कर सकते हैं। तो इसकी राजधानी क्या है? तराबिलस। ठीक है, इसकी राजधानी क्या है? तराबिलस। उसके बाद बुरसाइद जो है मिस्र का एक शहर है, और पोरबंदर। ठीक है, पोरबंदर तो इंडिया में है, जहाँ पर गांधी जी की शायद पैदाइश हुई थी। तो ये हो गया। फिर उसके बाद यहाँ पर देखें, दूसरा सवाल है मजल्लतुल बाअस अल इस्लामी अल बाअस अल इस्लामी तस्दुरु फी। ठीक है, तो मजल्लत बाअस अल इस्लामी ये कहाँ से जारी होता है? तो मजल्लतुल बाअस अल इस्लामी जो है नदवतुल उलमा से जारी होता है, और नीचे वाला भी मुजल्लत रायत की बात आती है। ये दोनों जो है आपका नदवतुल उलमा से ही जारी होते हैं। ठीक है, नदवतुल उलमा से जारी होते हैं, इसको आप अच्छे से याद कर लेंगे। दोनों ही नदवतुल उलमा से जारी होते हैं, अल बाअस अल इस्लामी और मजल्लतुल रायत। ठीक है, बस आपने क्या करना है कि आप थोड़ा सा इसकी डेट वगैरह निकाल लें। आज के टाइम पे शुरुआत में किसने निकाला? ठीक है, बाअस इस्लामी सबसे पहले कब निकला, रायत सबसे पहले कब निकला, ये थोड़ा तैयार आप कर लेना। और आज के टाइम पे इसके रईस वगैरह कौन है, ये सब पूछा जा सकता है। मजल्लत सकाफ़तुल हिंद, तो मजल्लत सकाफ़तुल हिंद जो है ये कहाँ से जारी होता है? तो मजल्लत सकाफ़तुल हिंद ये जारी होता है आपका अल मजलिस अल हिंदी लिल अलाक़ात सकाफ़िया। हालांकि ये यूनिट 9 में भी आ सकता है, ये भी यूनिट 9 में आ सकता है, लेकिन मैं इसको यूनिट 10 करके ले आया। ठीक है, अल मजलिस हिंदी लिल अलाक़ात सकाफ़िया, अल मजलिस हिंदी लिल अलाक़ात सकाफ़िया। ठीक है, अल मजलिस हिंदी लिल अलाक़ात सकाफ़िया, यहाँ से सकाफ़तुल हिंद जारी होता था। फिर उसके बाद यहाँ पर देखें थोड़ा ग्रामर का पोर्शन, साफ़रा इला औरुब्बा गए, तो हमें गोया कि बताना है यहाँ पर कितने 25 बच्चे गए, 25 स्टूडेंट। हालत रफ़ा में कैसे बनाओगे? ठीक है, 25 आपको स्टूडेंट कहना हो, तालिबन कहना हो, तालिबन क्या कहना हो? तालिबन। तो मादूद क्या है जिसको हम गिन रहे हैं? वो मुदक्कर है। ठीक है, वो मुदक्कर है। अब 25 कैसे कहेंगे? तो आपने कहना होगा खमसतुन, ये मुदक्कर है तो मुअन्नस लेके आना होगा खमसतुन, तो इराब तुन होगा। व इशरूना, इराब रूना होगा, रीना नहीं होगा, क्योंकि फ़ाइल बन रहा है साफ़रा करके। तो खमसतुन व इशरूना तालिबन कहाँ दिख रहा है आपको? तो खमसतुन व इशरूना तालिबन ये है आपको यहाँ पर दिख रहा है। कहाँ पर दिख रहा है? खमसतुन व इशरूना तालिबन आपको यहाँ पर दिख रहा है। ग्रामर के 1-2 क्वेश्चन पहले भी पूछे जाते रहे हैं, और अब मैं बताऊँगा आपको कि अब और क्वेश्चन आएंगे। आज के टाइम पे ये पैटर्न जो बनेगा वो ये है कि अब और ज़्यादा क्वेश्चन आएंगे। फिर उसके बाद आप यहाँ पर देखें मुनज़्ज़मतुल अफ़्व अद्दुवलिया, इसको एमनेस्टी इंटरनेशनल बोलते हैं, एमनेस्टी इंटरनेशनल बोलते हैं। ठीक है, तो ये किसके ताबे है? तो ये आपके उमम अल मुत्तहिदा के, ठीक है, UNO के अंडर में है, यूनाइटेड नेशंस के ऑर्गेनाइजेशन के अंडर में है। जामियतुल मुनज़्ज़मतुल उमम अल मुत्तहिदा के अंडर में है मुनज़्ज़मतुल अफ़्व अद्दुवलिया। बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, तो उमम अल मुत्तहिदा को भी इंशाल्लाह हम अपने क्रैश कोर्स में पूरा पढ़ाएंगे, और उसके अंडर की जो भी बड़ी बड़ी हैं, यूनेस्को है, इसी तरीके से मजलिसुल अमन है, ये अफ़द्दुली है, इसी तरीके से अमल अद्दुवलिया है, इसी तरीके से और भी हैं। ठीक है, मुनज़्ज़मतुल तिजारत अद्दुवलिया है, इन सबको इंशाल्लाह पढ़ाने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पर देखें मुनज़्ज़मतुल अमल अद्दुवलिया, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, जिसको ILO बोलते हैं, ILO बोलते हैं, ILO बोलते हैं। तो मुनज़्ज़मतुल अमल अद्दुवलिया यानी इन्होंने मज़दूरों के लिए कुछ इस तरीके से कि सेम सबको दिया जाए, इंसाफ की बात रखी जाए। तो इसमें क्या कह रहे हैं, इसका मकसद क्या है? तो इसका मकसद है नशरुल अदाला अल इज्तिमाइया। आप समझ सकते हैं कि लेबर ऑर्गेनाइजेशन, जो मजदूर संगठन बनाए जाते हैं, वो क्यों बनाए जाते हैं? ताकि कंपनीज वगैरह में उनका हनन ना हो। ठीक है, जो मजदूरी कर रहा है उनको गलत ज़्यादा काम करा के कम पैसे ना दिए जाएं, बल्कि पूरा इंसाफ कराया जाए। तो नशरुल अदाला अल इज्तिमाइया इसका मौजू था। ठीक है, इसका मकसद था। फिर उसके बाद जमहूरियत सूडान, जमहूरियत सूडान नाम याद रखेंगे। यहाँ से सूडान के आगे क्या लगता है? जमहूरिया। तो पता चला जमहूरिया तो है ही, तो क्योंकि अंजुमा सियासी या पॉलिटिकल सिस्टम्स क्या है वो भी हमारा एक टॉपिक है ना, जिसके लिए मैंने वीडियो बना दी है, वो आप देख भी सकते हैं।
تو عاصمت جمہوریت سوڈان، سوڈان کی جو راجدھانی ہے وہ کیا ہے؟ تو خرطوم ہے سوڈان کی راجدھانی۔ پھر اس کے بعد دار بیضا جو ہے، دار بیضا یہ مغرب کا ایک شہر ہے، دار بیضا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یہاں پر دیکھیں امارت من امارات العربیہ المتحدہ، چنانچہ یو اے ای الامارات العربیہ المتحدہ، یونائٹڈ عرب امریٹس، الامارات العربیہ المتحدہ، یو ایس اے الولایات المتحدہ، ٹھیک ہے۔ اس طریقے سے یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ، الولایات المتحدہ للامریکہ، اس طریقے سے یاد کرتے ہیں۔ تو ہم نے دیکھا یو اے ای کے جو 7 آپ کی اسٹیٹس ہیں ان میں سے راس الرجا نہیں ہے، راس داشان نہیں ہے، راس البر نہیں ہے، بلکہ راس الخیمہ جو ہے، راس الخیمہ جو ہے۔ تو یو اے ای کے متعلق اکثر سوال بنتا ہے، آپ نے دیکھے پچھلی بار بھی سوال بنا، اس سے پہلے بھی سوال بنا، تو یو اے ای سے کافی سوال ہمیشہ بنتے رہتے ہیں۔ المصور مجلۃ اسبوعیۃ تصدر فی، مصور جو ہے ایک مجلہ ہے جو کہاں سے نکلتا ہے؟ تو مصور جو ہے مصر سے نکلا ہے، کہاں سے نکلا ہے؟ قاہرہ سے یہ مجلہ نکلا ہے مصور نام کا، جو کہ 1924 میں نکلنا شروع ہوا تھا۔ پھر اس کے بعد بورسعید ایک شہر ہے اور ایک پورٹ ہے، ایک بندرگاہ ہے، ایک پورٹ ہے، یہ کہاں پر ہے؟ تو بورسعید آپ کا مصر کے اندر، ابھی میں نے پیچھے بتایا بورسعید جو ہے آپ کا مصر کے اندر ہے۔ اس کے بعد یہاں پر دیکھیں جن لوگوں کو اس کی PDF چاہیے وہ ہمارے ٹیلی گرام چینل کو، جو آفیشیل ٹیلی گرام چینل ہے عربک اسٹڈی گروپ آف انڈیا، اس کو جوائن کر سکتے ہیں، اس کو شیئر بھی کر سکتے ہیں، وہاں پر انشاءاللہ اس کی PDF آپ کو مل جائے گی۔ عاصمۃ المملکۃ العربیہ السعودیہ، تو نام پورا دیکھیں، ہم سعودیہ بولتے ہیں نا، تو اس کا پورا نام کیا ہے؟ المملکۃ العربیہ السعودیہ، جس سے پتہ چلا یہ مملکت بھی ہے، تو میں نے بہت بار بتایا ہے کہ پورا نام یاد کر لیں، آپ کو پولیٹیکل سسٹم کہیں نہ کہیں ایسے یاد ہو جائیں گے۔ تو اس کی راجدھانی کیا ہے؟ تو اس کی راجدھانی آپ کی ریاض، سعودی کی راجدھانی کیا ہے؟ ریاض۔ اس کے بعد عاصمۃ البحرین، بحرین کی راجدھانی کیا ہے؟ تو بحرین کی راجدھانی ہے منامہ، بحرین کی راجدھانی کیا ہے؟ منامہ۔ اور محرق العوالی میں بھی اس کے شہر ہو سکتے ہیں، آپ دیکھ لیے گا، محرق اور عوالی اس کے شہر ہو سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ یہاں پر دیکھیں الازہر مسجد فی القاہرہ، ازہر ایک قاہرہ کی ایک مسجد ہے، وہ الیوم اہم جامعۃ اسلامیہ بناہا، اور وہ آج اسلامک بڑی یونیورسٹی ہے۔ تو اس کو کس نے بنایا ہے؟ تو اس کو بنایا ہے جوہر الثقلی نے۔ تو کہیں پر آتا ہے الازہری آیا، جیسے یہاں پر الازہری، تو ایسا فصلہ نہیں ہے آپ کو، بلکہ اس نے بنایا، کیوں آپ سوچیں ازہر کو ازہری نے بنایا ہوگا، نہیں ایسی بات نہیں ہے، بلکہ آپ یاد رکھیں جوہر الثقلی کر کے، ٹھیک ہے، جوہر الثقلی کر کے۔ الباس الاسلامی ابھی ہم نے دیکھا ندوۃ العلماء سے نکلتا تھا، ٹھیک ہے۔ پھر اس کے بعد عاصمۃ لبنان، لبنان کی راجدھانی کیا ہے؟ تو لبنان کی راجدھانی بیروت ہے۔ اس کے بعد یہاں پر دمشق دیا ہوا ہے، تو دمشق شام کی راجدھانی ہے، سوریہ کی راجدھانی ہے۔ قاہرہ کہاں کی راجدھانی؟ قاہرہ مصر کی راجدھانی، خرطوم سوڈان کی راجدھانی ہے۔ اس طریقے سے آپ اپنے ذہن میں رکھ سکتے ہیں۔ پھر اس کے بعد تصدر الصحیفۃ الیومیہ المسمات بالاہرام، تو اہرام جو ہے، اہرام نام کا صحیفہ یومیہ، یہ کہاں سے نکلتا ہے؟ ڈیلی نیوز پیپر کہاں سے نکلتا ہے؟ تو یہ نکلتا ہے آپ کا کہ مصر سے نکلتا ہے۔ کہاں سے نکلتا ہے؟ مصر سے نکلتا ہے۔ رائد کہاں سے نکلتا ہے؟ دیکھیں پھر سے باس بھی ڈبل آ گیا، رائد بھی ڈبل آ گیا، تو رائد کہاں سے نکلتا ہے؟ ندوۃ العلماء سے نکلتا ہے، یہ بھی ڈبل آ گیا۔ لیبیا کی راجدھانی کیا ہے؟ طرابلس، طرابلس اس سے پہلے بھی آیا تھا۔ پھر اس کے بعد یوجد فی ھذا الفصل، اس کلاس میں پائے جاتے ہیں کتنے؟ ان کو بولنا ہے 100 بولنا ہے، شاید 101 بولنا ہے، ہاں 101 بولنا ہے۔ تو 101 کیسے بولیں گے بھائی صاحب؟ کیسے بولیں گے 101؟ تو اگر آئے کہ 100 بچے رہتے ہیں، 100 بچے رہتے ہیں، کیونکہ فائل کی حالت میں آئے گا، تو آپ لکھیں گے میت طالبن، ٹھیک ہے، آپ کہہ دیں گے میت طالبن، کلیئر ہے۔ پھر اس کے بعد 100 اور 101، تو میت طالبن و طالبن یہ صحیح ہوگا، میت طالبن تو ہو گیا 100، پھر اگلے واو کر کے 100 بڑھا دیں گے۔ تو یہاں پر دیکھیں میت طالبن و طالبن، یہ تو غلط ہے کیونکہ طالبن ہو گیا، میت طلابن یہ نہیں آئے گا، میت طالبن و طلابن، تو پہلا ہی والا صحیح ہوگا، میت طالبن بعد میں طالبن، میت طالبن 101، 100 طلبہ اور 1 طلبہ طالب علم، ٹھیک ہے، میت طالبن، فوکس کرنا، طالبن بعد والے پہ و طالبن، ٹھیک ہے۔ تو یہ صحیح جواب ہوگا، اس کا کیا ہوگا؟ یہ صحیح جواب ہوگا۔ تو امید کرتے ہیں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی انشاءاللہ۔ اسی طریقے سے PYQs میں تیار کر رہا ہوں، کافی ہو گئے ہیں، تو 2-3 ویڈیو جلدی آ جائیں گی اس پہ، کس پہ؟ یونٹ 10 کے پارٹ 3-4 جلدی آئیں گے انشاءاللہ آپ کے ساتھ۔ تو بہت بہت شکریہ آپ کا پیار دینے کے لیے، یہاں تک پہنچے ہیں تو اپنے اسٹیٹس پہ، اپنے گروپس وغیرہ پہ ضرور شیئر کرنا تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ چینل پہنچ سکے۔ تو بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کا، شکراً جزیلا، جزاکم اللہ خیر، واحسن الجزاء، بارک اللہ فیکم۔